बातचीत का जो सिलसिला यहाँ पर हुआ वो 21 घंटे चला पाकिस्तान की तरफ से, जिसमें फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और इसहाक डार साहब और दर्जा बदर्जा इम्पोर्टेंट जो मेंबर्स हैं उन्होंने बहुत कोशिश की। ख़ाम तेल की कीमतें दोबारा आसमान चबाते कर रही हैं और परसों जो जुमा है उस दिन फिर हमने नई कीमतों का तयन करना है। जो आलमी मंडियों में जो सूरत हाल है, तो ये एक चैलेंजिंग सूरत हाल है। पाकिस्तान की कोशिशों से अमरीका ईरान जंग बंदी हुई, तोसी भी की गई जो ताहाल बरकरार है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खुलूस नीयत से किरदार अदा किया। फील्ड मार्शल ने हिम्मत नहीं हारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब, कहा अमन के लिए पाकिस्तान ने बेपनाह काविशें की। अब्बास अरागची से तफसीली बातचीत हुई, वो अपनी क़ियादत से तफसीली मुशावरत के बाद तजावीज़ का जवाब देंगे। वज़ीर आज़म का जंगी सूरत हाल के बायस आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफे पर तशवीश का इजहार, कहा पाकिस्तान का जंग से पहले तेल का एक हफ्ते का बिल $30 करोड़ था, जो अब $80 करोड़ तक पहुँच गया। बढ़ती हुई कीमतों ने माशी इस्तेहकाम की कोशिशों पर असर डाला। दुआगो हैं जंग जल्द खत्म और अमन कायम हो। वज़ीर आज़म ने जुमे को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने का इंदिया भी दे दिया। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा पाकिस्तान ने $3.5 अरब के बैरूनी कर्जे वापस किए। मुआशी चैलेंजेस से निपटने के लिए मदद करने पर सऊदी अरब के शुक्रगुजार हैं। ईरान जल्द फैसला करे वरना नतायज संगीन होंगे। अमरीकी सदर की ईरान को फिर वार्निंग, कहा कि ईरान अपने मामला दुरुस्त नहीं कर पा रहा। एटमी मुआहदे से मुतालिक भी कोई फैसला नहीं कर पाया। लगता है वो गैर जौहरी मुआहदे पर दस्तखत के तौर तरीक़े नहीं जानता। अमरीकी सदर ने असलहा थामे अपनी तस्वीर भी शेयर कर दी। उक़ब में मौजूद पहाड़ों पर मुख्तलिफ धमाके होते नजर आ रहे हैं। तस्वीर पर अब मजीद नरमी नहीं जैसे अल्फाज दर्ज हैं। उधर तर्जुमान वाइट हाउस रैना ख्याली का ईरानी मुज़ाकिरातकारों के साथ राब्ते का एतराफ़ वाज़े किया कि मुज़ाकिरात जारी हैं, मगर ईरान अपनी क़यादत के मसाइल संभालने में मुश्किलात का शिकार है। सदर ट्रंप सिर्फ कौमी सलामती से मुताल्लिक़ डील ही कबूल करेंगे। सदर ट्रंप फौज की तामीर नौ कर रहे हैं, ऐसी फौज जिस पर अमरीकियों को फख्र होगा। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेट कांग्रेस कमेटी के सामने पेश, ट्रंप की $1.5 ट्रिलियन के दिफाई बजट की दरख्वास्त का दिफा किया। बोले दुनिया भर में मुसलसल खतरात मौजूद हैं जो नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इराक और अफगानिस्तान की जंगें कई साल लड़ी, हमने सिर्फ 2 माह में ईरान जैसे दुश्मन को शिकस्त दे दी। मौजूदा ईरानी क़यादत के साथ नए माहदे के लिए पुरुमीद हैं। ईरान को जौहरी हथियार किसी सूरत हासिल नहीं करने देंगे। अमरीकी जनरल डैन केन ने कहा अफवाज को जदीद और खतरात से निपटने की तैयारी के लिए सरमायाकारी की जरूरत है। ईरान जंग के दौरान इंतहाई कामयाबी से अहदाफ हासिल किए। कांग्रेस कमेटी के सामने पेशी पर वज़ीर जंग पीट हेग्सेट को मुजाहिरीन ने घेर लिया, जंगी मुजरिम के नारे लगाए। अमरीकी नायब सदर का पेंटागन की ब्रीफिंग्स पर शक्कूक का इजहार। पेंटागन अमरीकी सदर ट्रंप को ईरान जंग की दुरुस्त और मुकम्मल मालूमात फराहम नहीं कर रहा। अमरीकी जरीदे दी एटलांटिक का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी नायब सदर JD वैंस बारहा बंद कमरा इजलासों में पेंटागन ब्रीफिंग्स पर शुबहात का इजहार कर चुके हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि दिफाई इदारे की दी गई मालूमात दुरुस्त और मुकम्मल भी हैं या नहीं। JD वैंस ने यह सवाल भी उठाया कि पेंटागन की मालूमात किस हद तक काबिल एतमाद हैं। रिपोर्ट के मुताबिक JD वैंस ने अमरीकी मिसाइल ज़खायर में कमी पर तशवीश का इजहार किया और अमरीकी सदर को बराह रास्त सूरत हाल से आगाह किया। सदर ट्रंप ने ईरान की तवील नाकाबंदी की हिदायत दे दी। अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप फौरी और फैसला कुन कामयाबी चाहते हैं। मौजूदा ऑप्शंस में कामयाबी का कोई फौरी हल मौजूद नहीं। ट्रंप ने नाकाबंदी को कम खतरनाक रास्ता करार दिया। अमरीकी वजीर खजाना स्कॉट बीसेंट ने सोशल मीडिया पैगाम में कहा नाकाबंदी जल्द ईरान को तेल की पैदावार कम करने पर मजबूर करेगी। तेहरान के मालियाती नेटवर्क और तेल की तरसील वाले बहरी बेड़े को कामयाबी से निशाना बनाया। ईरानी हुकूमत को रोजाना $17 करोड़ का नुकसान हो रहा है।
ایران کا بحری جہازوں کو قبضے میں لینے پر امریکہ کے خلاف اقوام متحدہ میں احتجاج۔ آبِ ہرمز میں امریکی اقدامات کے خلاف ایرانی مندوب کا سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ کو خط۔ امریکہ کی جانب سے ایرانی بحری جہازوں پر قبضے کو سمندری قزاقی قرار دیا۔ ایرانی مندوب امیر سعید ایربانی کا سلامتی کونسل سے مداخلت کا مطالبہ۔ خط میں لکھا کہ امریکی رویہ بین الاقوامی قوانین اور عالمی تجارت میں کھلی مداخلت ہے۔ طاقت کا غیر قانونی استعمال کسی بھی صورت جائز نہیں۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال برقرار، تیل کی قیمتیں آسمان پر، برطانوی برینڈ کروڈ $117 فی بیرل سے تجاوز، 3 روز میں آئل پرائس میں $22 کا اضافہ ہو چکا، امریکی خام تیل بھی $6 مہنگا ہو کر $105 فی بیرل ہو گیا، UAE کا مربن کروڈ بھی بے قابو، قیمت $6 بڑھ کر $109 فی بیرل ہو گئی، عالمی سطح پر مہنگائی کا طوفان، ایران جنگ کے بعد امریکہ میں پیٹرول 30% مہنگا ہو گیا، قیمتیں 4 سال کی بلند ترین سطح $4.23 فی گیلن پر پہنچ گئیں، دنیا بھر میں توانائی کی قیمتیں اس سال 24% بڑھنے کا خدشہ، ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق عالمی تیل سپلائی میں روزانہ 1 کروڑ بیرل کمی کا سامنا ہے، ادھر پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیسرے روز بھی مندی، انڈیکس 2587 پوائنٹس کمی سے 1,65,823 پر بند ہوا۔ متحدہ عرب امارات اوپیک اور اوپیک پلس سے الگ ہو گیا، تیل پیدا کرنے والے ممالک اور عالمی منڈی کو دھچکا۔ UAE حکام کے مطابق اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدگی کا نفاذ 1 مئی سے ہوگا۔ قومی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے الگ ہونے کا فیصلہ کیا۔ اوپیک چھوڑنے کے باوجود طلب کے مطابق تیل مارکیٹ میں لایا جائے گا۔ ادھر اوپیک فنڈ کا ترقی پذیر ممالک کے لیے $1.5 ارب کے امدادی پیکج کا اعلان۔ الجزیرہ کے مطابق ایران جنگ سے پیدا معاشی دباؤ کو کنٹرول کرنے کے لیے فنڈ جاری کیا گیا۔ خوراک، توانائی اور کھاد کی فراہمی کو یقینی بنانے میں مدد مل سکے گی۔ رقم 2028 تک تقسیم کی جائے گی۔ جرمن چانسلر فریڈرک مرز کی ایک بار پھر امریکی قیادت پر تنقید، کہا ایران کے ساتھ تنازع میں امریکہ کو سبکی کا سامنا ہے، ایرانی توقع سے زیادہ مضبوط ثابت ہوئے، ایران جنگ کے ساتھ ساتھ مزید جو کچھ ہونا شروع ہوا اس کا شبہ پہلے دن سے تھا، امریکیوں کے پاس مذاکرات کی کوئی واضح حکمت عملی نہیں، مشرق وسطی کی جنگ ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی، صدر ٹرمپ نے جرمن چانسلر کو حقائق سے لا علم قرار دے دیا، بولے فریڈرک مرز سمجھتے ہیں ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار ہونا ٹھیک ہے، وہ نہیں جانتے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں برطانوی بادشاہ کے اعزاز میں استقبالیہ، صدر ٹرمپ نے خطاب میں کہا کہ امریکہ نے ایران کو فوجی شکست دی۔ شاہ چارلز بھی متفق ہیں کہ ایران ایٹم بم نہیں رکھ سکتا، ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار ہوا تو پوری دنیا یرغمال بن جائے گی۔ امریکی صدر نے نیٹو اور یورپی اتحادیوں کو ایک بار پھر تنقید کا نشانہ بنایا۔ شاہ چارلز نے اپنے خطاب میں کہا کہ چیلنجز اتنے بڑے ہیں کہ کوئی ملک تنہا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ امریکی صدر نے کہا تھا کہ اگر امریکہ نہ ہوتا تو یورپی ممالک جرمن بول رہے ہوتے، میں ان سے کہوں گا اگر برطانیہ نہ ہوتا تو آپ فرینچ بول رہے ہوتے۔